प्रेस कॉन्फ्रेंस की हिदायत मुझे चेयरमैन पीटीआई ने दी है कि कल जब मेरी उनसे मुलाकात हुई तो कुछ ऐसी बातें थी, कुछ ऐसे अवामिल थे जो मीडिया के ज़रिए पाकिस्तान के अवाम और बिलखसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स और पार्टी के तमाम अहदेदारान तक आपकी वसातत से पहुँचाने थे। सबसे पहले मैं मुलाकात का अहवाल आपके आपके सामने गोशगुजार करूँगा। मैं पहली दफ़ा जो है कल चेयरमैन पीटीआई के साथ अटक जेल में मिला और हमारी मुलाकात तकरीबन 1 घंटा 20 मिनट जारी रही। इस मुलाकात में चेयरमैन पीटीआई को मैंने जो बाहर जितनी भी डेवलपमेंट्स थी मुल्की या बैनुल अक़वामी उनसे आगाह किया। जो केसेस की अपडेट थी उनके बारे में उनको आगाह किया। चेयरमैन पीटीआई ने पार्टी के चूँकि मैं कुछ ज़्यादा जो हैं पार्टी के अवामिल से मेरा ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन उन्होंने पार्टी के हवाले से बड़ी दिलचस्पी ज़ाहिर की और बहुत सारे जो हैं अवामिल के बारे में और बहुत सारी मैटर्स के बारे में मुझसे दरियाफ़्त किया। मैंने चेयरमैन पीटीआई के जेल में जो सिक्योरिटी सूरत हाल थी, जो खाने पीने की और हेल्थ की कंडीशन थी, उनका मैंने बिलखसूस जायज़ा लिया और वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। चेयरमैन पीटीआई की जेल की कंडीशन के हवाले से जो हमारे दोस्त जाते थे और जो उनकी ज़बानी हमें बातें मिलती थी तो वो हम आपके साथ शेयर किया करते थे। आज यहाँ पे तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को मैं ये बताना चाहता हूँ कि जेल में दिन में 2 टाइम्स, दिन के 12 बजे और रात के 8 बजे जो हैं रोज़मर्रा बुनियादों पे चेयरमैन पीटीआई की मेडिकल एग्ज़ामिनेशन एक डॉक्टर करता है और उनको दी जाने वाली खुराक जो हैं इस हवाले से जो हैं चेयरमैन पीटीआई ने अपने तईं जो उनके साथ रवैया बरता गया है उस पे उन्होंने खुराक और जो खाने पीने की अशिया हैं उन पे जो है इत्मीनान का इज़हार किया। उन्होंने जो है अपने सेल में जो बाथरूम की हालत थी या जो पंखे या कूलर की बात थी या जो उस दिन मैंने बात की थी कि उनके सेल में पानी चला गया था, टिन जो है गिर गया था, वो भी मैंने चेयरमैन पीटीआई से और फिर बाद में जेल हुकाम से दरियाफ़्त किया तो पता चला कि ये 2 अयाम जो हैं वो यके बाद दीगर बारिश हुई और एक रात जो थी वो बिल्कुल तेज़ आंधी आई थी। तो जो सेल हैं उसके जो सलाखें हैं वो बिल्कुल ओपन हैं और पानी जो है तमाम सेलों में गया था और यूँ जो हैं चेयरमैन पीटीआई की जो मैट्रेस थी वो पानी से शराबोर हुई थी। चेयरमैन पीटीआई जो हैं मैंने पहली दफ़ा जो हैं उनको बहुत अच्छे मूड में देखा। उनकी तबीयत, वो दाढ़ी के बारे में बातें सुनी थी, दाढ़ी जो हैं वो बिल्कुल शेव कर चुके थे, बड़े ताज़ा और बड़े ही हैंडसम दिखाई दे रहे थे और जो उन्होंने बातें की वो बड़े खुश मिजाज कल मुझे नज़र आए और काफ़ी देर तक जो हैं उन्होंने गुफ्तगू को एंजॉय किया। चेयरमैन पीटीआई ने ये हिदायत भी दी है कि उनकी जानिब से 2-3 केसेस जो हैं उनके जेल में सहूलियात के लिए या जिम की जो एक आला होता है जिसमें कमरे में असल में कोई एक्सरसाइज कर सकता है, इस हवाले से उन्होंने अदालतों से और मजाज हुकाम से रजू करने की हिदायत दी। चेयरमैन पीटीआई जो हैं उन्होंने पाकिस्तान के अवाम और बिलखसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के लिए मुझे एक
واضح پیغام دیا ہے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ جیل میں جو وہ پابند سلاسل ہیں وہ بہتر ہیں اس قید سے جس سے پاکستان کے عوام جو ہیں گزر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سب کو بتا دیں کہ یہ وقت جو ہیں، یہ وقت میں نے استعمال کیا ہے اپنا تعلق جو ہے اللہ تعالیٰ کی ذات سے مضبوط اور بہتر کرنے میں، اور انہوں نے یہ کہا کہ میرے حوصلوں کا گرنا یا میری ہمت کا زوال ہونا یہ اس لیے ممکن نہیں ہے کہ جو اللہ سے اپنے رشتے استوار کر لیتا ہے وہ پھر بندوں کی اوقات نہیں ہوتی ہیں کہ ان کو توڑ سکیں، اور یقیناً ان کی باڈی لینگویج، ان کی گفتگو، وہ ساری جو ہیں اس کی بلند استقامت اور اولو العزمی کی عکاسی کر رہی تھی۔ چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں وہ ایک امر پہ شدید برا فروختہ تھے۔ ان کو مجھ سے پہلے جو وزٹر گئے تھے انہوں نے پرویز خٹک کی پریس کانفرنس کے حوالے سے آگاہ کیا تھا، جس میں پرویز خٹک صاحب نے چیئرمین پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی قیادت پہ بدنیتی پر مبنی اور غلط بیانی کرتے ہوئے بے بنیاد الزامات لگائے، اور 9 مئی کا جو واقعہ ہیں یا واقعات ہیں ان کے تانے بانے چیئرمین پی ٹی آئی سے جوڑنے کی ایک ناکام کوشش کی۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے یہ کہا کہ میرا خیال تھا کہ پاکستان تحریک انصاف ان کے ان الزامات کا پہلے سے ہی پریس کانفرنس کے ذریعے جواب دے چکی ہوگی، لیکن چونکہ میرے نالج یا نوٹس میں نہیں تھا تو انہوں نے ہدایت دی کہ یہ بات بالخصوص جو ہیں پریس کانفرنس میں اس کی ہم نے تردید بھی کرنی ہے، اور ساتھ ہی عوام کو یہ بتانا ہے کہ پرویز خٹک کی پاکستان تحریک انصاف میں اس کا کردار اور اس کا عمل ایک کٹمل کے مترادف ہیں، جس نے ورکرز کا خون چوسا، پاکستان تحریک انصاف کی حکومتوں میں وسائل کا استعمال اور عہدوں اور سیٹس کی ناجائز تقسیم کی، عمران خان کی جو گفتگو سے مجھے محسوس ہوا کہ یہ بات وہ کافی دل پہ لے چکے تھے، اور آج پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اور بالخصوص چیئرمین عمران خان کی جانب سے میں عوام پاکستان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ صوبہ خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جتنی بھی زیادتی ہوئی ہے، جتنی بھی توڑنے کی کوشش کی گئی ہے، باقاعدہ آفس بیئررز کو کہا گیا، ایم پی اے، سینیٹرز اور ایم این ایز کو مجبور کیا گیا، اور یہ ساری کاوشیں، کوششیں اور یہ تمام حرکات جو تھی وہ پرویز خٹک کی ماں پہ اس کی پوزیشن کو مضبوط کرنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یہ رویہ جو ہیں اپنایا گیا۔ پرویز خٹک جو ہیں اس کو مضبوط کرنے والے شاید سوچتے ہوں گے کہ گویا یہ خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کے توڑ کا سبب بن سکے گا۔ خود پرویز خٹک نے اپنی پارٹی کا بنیاد رکھتے ہوئے یہ کہا تھا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کو توڑوں گا۔ آپ سب کو علم ہے اس کی اپنی صلاحیت گنا توڑنے کی نہیں ہے۔ اس میں ہنسنے کی بات نہیں ہے، یہ واقعی ہیں۔ آپ
وہ دکھا دیں کہ وہ گنا توڑ سکتا ہے، جس کے گنے توڑنے کی صلاحیت نہیں ہے، اور جو ہر وقت آپ دیکھیں حقے کی نلی کی طرح کڑ کڑ کرتا رہتا ہے اور زہریلا دھواں چھوڑتا ہے، اور وہ زہر اس کی تمام باتوں کی ڈائریکشن پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان ہوتا ہے۔